एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं हसन रऊफ। बुलेटिन का आगाज करते हैं। सदर ट्रंप का एक और यूटर्न, ईरान को तब्दील शुदा सख्त तजावीज़ भेज दी हैं। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक और यूटर्न लेते हुए ईरान के साथ मुआहदे पर जल्द फैसला करने के बाद जहन तब्दील कर लिया। नई तजावीज़ का मकसद ईरान पर दबाव डालना है कि वो पहले से तैयार फ्रेमवर्क पर जल्द राजी हो जाए। नए बजट में टैक्सों में इजाफे का इम्कान है। सोलर पैनल्स और इलेक्ट्रिक गाड़ियां महंगी होने का खदशा है। IMF ने किसी भी किस्म की टैक्स छूट देने से इनकार कर दिया। आइंदा माली साल 2026-27 के बजट के हवाले से मुख्तलिफ टैक्स तजावीज़ पर काम जारी है। ज़राए के मुताबिक IMF की व्हीकल्स पर GST 1% से बढ़ाकर 18% करने की तजवीज़ सामने आई है। हाइब्रिड गाड़ियों पर टैक्स 8% से बढ़ाकर 18% करने की सिफारिश है। सोलर पैनल्स पर GST 10% से बढ़ाकर 18% करने की तजवीज़ है। इलेक्ट्रिक कारों, मोटरसाइकिलों, रिक्शों, ट्रकों और बसों समेत दीगर व्हीकल्स की कीमतों में भी नुमाया इजाफा मुतवक्के है। इलेक्ट्रिक पिकअप, ट्रैक्टर और डबल केबन गाड़ियों पर भी टैक्स में इजाफे की तजवीज़ ज़ेर गौर है। टेक्सटाइल सेक्टर का हुकूमत से 327 अरब रुपए के रिफंड्स को फौरी जारी करने का मुतालबा भी सामने आ रहा है। अहम खबर दें आपको कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ज़ेर सदारत व्हाइट हाउस सिचुएशन रूम में अहम इजलास बेनतीजा खत्म हो गया। अमरीकी अखबार का दावा लिखा कि ईरान डील पर ट्रंप का हतमी फैसला मौखर कर दिया गया। ट्रंप ने ईरान की बहरी नाकाबंदी खत्म करने का ऐलान कर दिया। कहते हैं कि नाकाबंदी की वजह से आबना हुर्मस में फंसे जहाज अब घर जाने का अमल शुरू कर सकते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर लिखा, ईरान को तो ये तस्लीम करना होगा कि वो कभी भी न्यूक्लियर हथियार या बम नहीं बनाएगा। आबना हुर्मस फौरी तौर पर खोल दी जाएगी। कोई टोल टैक्स नहीं होगा। दोनों तरफ से गैर महदूद शिपिंग ट्रैफिक होगी। हमने आबना हुर्मस से बारूदी सुरंगें ख़त्म कर दी हैं। ईरान भी ख़त्म कर देगा या उन्हें तबाह कर देगा। अमरीका आलमी जोहरी तवानाई एजेंसी और ईरान के ताबन से अफजुदा ईरानी ज़ख़ीरे को तलाश करे और उसे तबाह कर देगा। ये सलाहियत अमरीका के बाद सिर्फ चीन के पास है। दीगर मामूली मामलात भी तय पा गए हैं। तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान पैगामात का तबादला जारी है। अभी तक किसी हतमी मुआहदे पर इत्तफाक नहीं हो सका। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है कि अमरीकी बहरी नाकाबंदी इब्तदा से ही गैर कानूनी थी। ईरान ये देखेगा कि आया वाशिंगटन वाकई ही ये पाबंदियाँ ख़त्म करता है या सिर्फ तशहीरी दावे हैं। ईरान और ओमान को अपना हुर्मस के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक निज़ाम वज़ा करना होगा। ईरान के साथ अच्छा मुआहदा होगा। ज़रूरत पड़ी तो फौजी ऑपरेशन भी दोबारा शुरू किया जा सकता है। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ का तकरीब से खिताब, कहा कि अमरीकी फ़ौज किसी भी कार्रवाई के लिए मुकम्मल तैयार है। अमरीका आलमी अमन के लिए जिम्मेदारियां अदा करता रहेगा। अमीर ममालिक के दिफाई अखराजात का बोझ नहीं उठा सकेंगे। चीन समेत कोई भी मुल्क खित्ते पर बालादस्ती कायम नहीं कर सकता। आगाह करेंगे आपको कि अमरीका आलमी अमन के लिए अपनी जिम्मेदारियां अदा करता रहेगा। ये वज़ीर जंग हैं पीट हेग्सेथ अमरीका के। उन्होंने बयान दिया है। उन्होंने कहा कि ईरान के साथ एक अच्छा मुआहदा होगा। उन्होंने कहा कि अगर ज़रूरत पड़ी तो हम फौजी ऑपरेशन भी दोबारा से शुरू कर सकते हैं। अमरीकी जो अफवाज हैं वो किसी भी कार्रवाई के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने अमरीकी धमकी के पस मंज़र में ओमानी हम मनसब से रब्ता किया और मुकम्मल हिमायत का इजहार किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि हम ओमानी हम गवर्नर के पी फैसल करीम कोंडी की साबिक़ वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर पर सख्त तनकीद, कहा कि PTI अब उन्हीं अदालतों से रिलीफ मांग रही है जिनकी आनी हैसियत को पहले तस्लीम नहीं किया जाता था। फैसल करीम कोंडी ने दावा किया है कि अली अमीन गंडापुर इस्लामाबाद में अहम शख्सियात से खुफिया मुलाकातें कर रहे हैं, जबकि PTI की बदलती सियासी पॉलिसियों पर भी तंज किया। आईनी अदालतों को भी ये CM साहब उसी अदालत में गए हैं जिसको इन्होंने आईनी अदालत को सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली ने रेजोल्यूशन पास नहीं की, बाकी सब ने की है। तो ये तो उनका अपना इंटरनल मसला है कि ये CM जाए, दूसरा CM आए, तीसरा CM आए, चौथा CM आए, ये तो PTI का अंदरूनी मसला है। लेकिन कम से कम हमने उनको ये मजबूर कर दिया कि हमारी आईनी अदालतों को भी मान रहे हैं, उससे ये रिलीफ मांगना चाहते हैं। और मेरे मौसूफ जिन से इस्लामाबाद में मुलाकातें करते हैं, इस्लामाबाद बड़ा छोटा शहर है, जिसके घर आप जाते हैं या जिधर से निकलते हैं तो सबको पता है। अगर अदालतें उनको बहाल करती हैं तो फिर PTI का फैसले को क्या करती हैं? दो पार्टियां बना लें, एक अडियाला के लिए और हुकूमत चलाने के लिए। गवर्नेंस, करप्शन चीज़ों का बहुत एक सिस्टम है और सबसे पहले सिक्योरिटी का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। तो वो मैं समझता हूँ कि सिक्योरिटी प्रॉब्लम सबसे इंपॉर्टेंट है, उसके बाद बाकी।
ABN نیوز کے ساتھ میں ہوں حسن روف۔ یہاں پر آپ کو خبر دیں کہ شمال مشرقی پنجاب، کشمیر اور گردنواح کے محکمہ موسمیات کی ایڈوائزری جاری کر دی گئی ہے۔ شمال مشرقی پنجاب اور کشمیر پر بننے والا موسمی سسٹم فعال، آئندہ 3 سے 6 گھنٹوں کے دوران گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ راولپنڈی، اسلام آباد، چکوال، جہلم، گجرات میں بارش متوقع ہے۔ سیالکوٹ، ناروال، گجرانوالہ، منڈی بہاؤدین میں متاثرہ علاقوں میں شامل ہے۔ فیصل آباد، سرگودا، لاہور اور شیخوپورہ میں بھی بارش کی پیش گوئی ہے۔ کشمیر اور گردنواح میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بعض مقامات پر تیز بارش ہو سکتی ہے۔ عوام خراب موسم کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل 22 روپے فی لیٹر سستا کر دیا ہے۔ قیمتوں میں کمی کے بعد پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 381 روپے 78 پیسے ہو گئی۔ ڈیزل کی نئی قیمت 380 روپے 78 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ عوام کو ریلیف دینا میری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ پچھلے ہفتے بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی گئی تھی۔ حکومت کے مطابق مشکل معاشی حالات کے باوجود عوام کو سہولیات دی جا رہی ہیں۔ موٹر سائیکل، رکشہ اور ٹرانسپورٹ سیکٹر کے لیے ریلیف کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ حکومت کا موقف ہے کہ عالمی منڈی کے دباؤ کے باوجود قیمتوں میں اضافے کو روکا گیا۔ وفاقی بجٹ کی تیاریاں آخری مرحلے میں داخل ہیں۔ سرکاری ملازمین کے لیے بڑی خوشخبریوں پر غور شروع کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 5 سے 10% اضافے کی تجویز پر حکومت غور کر رہی ہے۔ 4 مختلف ایڈ ہاک الاؤنسز کو بنیادی تنخواہ میں ضم کرنے کی تجویز بھی زیر غور ہے۔ گریڈ 1 سے 16 تک کے ملازمین کے لیے خصوصی ڈسپیرٹی الاؤنس کی بھی تجویز ہے۔ حکومت نے IMF سے مطالبہ کیا ہے کہ تنخواہ دار طبقے پر ٹیکسوں کا بوجھ 5 سے 10% کم کیا جائے تاکہ مہنگائی سے پریشان متوسط طبقے کو بھی ریلیف مل سکے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات ہوئی، جس میں پاک امریکہ تعلقات، خطے کی صورتحال اور باہمی تعاون کے مختلف شعبوں پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے پاک امریکہ تعلقات میں مثبت پیش رفت پر اظہار اطمینان کیا اور خطے سمیت عالمی صورتحال پر بھی تفصیلی گفتگو کی گئی۔ ترجمان کے مطابق امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کو سراہا۔ ملاقات میں تجارت سمیت باہمی دلچسپی کے مختلف شعبوں میں تعاون مزید مضبوط کرنے پر اتفاق کیا گیا، جبکہ سیکیورٹی اور انسداد دہشت گردی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بھی دونوں ممالک نے اتفاق رائے ظاہر کیا۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ ملاقات میں پاک امریکہ شراکت داری کو مزید وسعت دینے کے عزم کا بھی اعادہ کیا گیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کا بیان میں کہنا ہے کہ پنجاب حکومت نے ای صفائی آپریشن کامیابی سے مکمل کر لیا۔ ستھرا پنجاب کے ورکرز نے عید کے 3 روز 3,60,000 ٹن آلائشی ٹھکانے لگائی ہیں۔ ای صفائی آپریشن میں 1,84,000 ورکرز نے حصہ لیا۔ ستھرا پنجاب کی 60,000 گاڑیاں بھی آپریشن میں شامل تھیں۔ قربانی کے جانوروں کی آلائشی اٹھانے والی گاڑیوں نے 60 لاکھ کلومیٹر کا سفر طے کیا۔ مریم نواز نے صفائی آپریشن کی لمحہ بلمحہ مانیٹرنگ خود کی ہے۔ لاہور سے اٹک تک اور ملتان سے رحم یار خان اور صادقہ آباد تک بلا تفریق صفائی آپریشن جاری رہا۔ اسما بخاری کا کہنا ہے کہ شہریوں کو تعفن سے بچانے کے لیے ارک گلاب، فینائل اور چونے کا استعمال کیا گیا ہے۔ پنجاب کی 4,000 سڑکوں کو ارک گلاب سے دھویا گیا ہے۔ مریم نواز نے ستھرا پنجاب کے ورکر کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے ان کو 10-10 ہزار روپے انعام دینے کا اعلان کیا ہے۔ پنجاب میں صفائی آپریشن کامیابی سے مکمل ہونے پر شہری بھی اظہار مسرت کر رہے ہیں۔ ستھرا پنجاب کے ورکرز نے 60,000 مساجد، امام بارگاہوں اور عیدگاہوں کو بھی صاف کیا۔ ستھرا پنجاب کی ہیلپ لائن 100% مشکلات کا ازالہ کیا ہے۔ عید میں صفائی آپریشن کے تعاون کرنے اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے پر بھی شہریوں کے شکر گزار ہیں۔ عید الاضحیٰ پر صفائی آپریشن اختتام، گندگی اور آلائشیں اٹھانے کا ہدف مکمل، ورکرز کو خراج تحسین پیش کرنے کی تقریب ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو حافظ محمد مدثر کی زیر صدارت اور ورکرز کے ہمراہ کیک کاٹا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں ملتان سے دلزیب آکاش۔ جی بالکل، ستھرا پنجاب مہم کے تحت ملتان میں بھی جو ہے وہ عید الاضحیٰ کے 3 روز جو ہے تمام ورکرز ڈیوٹی پر تھے اور علائشوں کا جو ہدف تھا وہ بھی مکمل کر لیا گیا ہے اور اس وقت گول باغ پر موجود ہے اور یہاں پر بھی جو ہے وہ ADCR اور CO ویسٹ مینجمنٹ جو ہیں انہوں نے ورکرز کے ساتھ جو ہے وہ کیک بھی کاٹا ہے، ان کو مٹھائیاں بھی تقسیم کی گئی ہیں۔ ہمارے سے ADCR موجود ہیں۔ عید سے ایک دن پہلے سے لے کے ابھی تک 14,000 ٹن کا ہمارا ٹارگیٹ تھا ویسٹ اٹھانے کا، جو الحمدللہ آج ہمارا پورا ہونے جا رہا ہے۔ ان کے 8,000 ورکرز اور ان کے 2,000 کے قریب جو ان کی گاڑیاں تھیں وہ تھرو آؤٹ 24/7 جو ہیں وہ فیلڈ میں اویلیبل رہی ہیں، جس کا یہ آپ کو نظر آ رہا ہے رزلٹ کہ ماشاءاللہ الحمدللہ ہمارے پاس اس ٹائم پہ 0 جو ہے کمپلینٹ ہے۔ دن رات لگا کے اس کو مانیٹر کر رہے تھے، تو پوری ٹیم کا جذبہ جو ہے وہ ایگزمپلری رہا ہے۔
जी बिल्कुल, जैसा कि आपने जो है AD साहब की बात सुनी, कहना था कि जज्बा भी था जो इनका वो भरपूर था, और दूसरी बात कि जो इस वक्त आलाइशों का हदफ था वो भी मुकम्मल होने के करीब है, और इस वक्त भी फील्ड में टीमें जो है वो काम कर रही हैं। BLA के कमांडर शहनाज बलोच से अहलखाना का मुकम्मल लाताल्लुकी का ऐलान। बलूचिस्तान में सरगर्म हाथी प्रॉक्सी और कलदम तंजीम BLA के दहशतगर्दों से उनके अहलखाना भी लाताल्लुकी का इख्तियार करने लगे हैं। तुर्बा से ताल्लुक रखने वाली BLA बशीर ज़ेब ग्रुप के कमांडर शहनाज बलोच से उसके अहलखाना और करीबी रिश्तेदारों ने मुकम्मल लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया है। फितना हिंदुस्तान की दहशतगर्द शहनाज बलोच की वालदा रुखसाना दादा और मामू ने भी तुर्बत प्रेस क्लब में बताया कि शहनाज बलोच कम उम्री में ही ओमान मुंतकिल हो गई थी और गुज़िश्ता तकरीबन 12 बरस से ख़ानदान का उसके साथ कोई रब्ता नहीं है। वालिदा के मुताबिक शहनाज बलोच के वालिद उस वक्त इंतकाल कर गए थे जब वो सिर्फ 9 माह की थी। ख़ानदान को कभी भी उसकी किसी शिद्दत पसंद सरगर्मी या किसी कालदम तंजीम से राबित के हवाले से कोई मालूमात नहीं थी। शहनाज बलोच के चचा और दीगर रिश्तेदारों ने कहा कि हमारे ख़ानदान का उसके किसी कौल फेल या सरगर्मी से कोई ताल्लुक़ नहीं। रिश्तेदार कहते हैं कि हम हमारा ख़ानदान पुरअमन पाकिस्तानी हैं, हम हमेशा कानून और रियासती इदारों का एहतराम करते आए हैं। फितना हिंदुस्तान की दहशतगर्द कमांडर शहनाज बलोच के अहलखाना और रिश्तेदारों का ऐलान लाताल्लुकी ज़ाहिर करता है कि बलोच कौम दहशतगर्दी के नासूर से तंग आ चुकी है।